पाकिस्तान में सुनने वालों और देखने वालों को अरसलान शहजाद का सलाम पहुँचे। इससे पहले कि हम आज का वीलॉग शुरू करें, मेरी ये तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे फेसबुक ऑफिशियल अकाउंट, यूट्यूब, ट्विटर और इंस्टाग्राम को फॉलो कर दीजिएगा। आज हम जिस टॉपिक पर बात करना चाहते हैं इंतहाई अहम टॉपिक है और इस टॉपिक पर गुफ्तगू ज़रूर होनी चाहिए थी, क्योंकि इंतहाई अहम फ़ैसला आज एक अदालत ने दिया। मरियम नवाज़ की एक इंतहाई अहम फ़ैसले पर हमारे जो जज साहबान हैं उन्होंने अपने अहम रिमार्क्स दिए, जो इंतहाई ही खौफनाक मैं समझता हूँ कि ये रिमार्क्स थे। हमारे जज साहब ने कहा कि नैब को जब भी मरियम नवाज़ साहबा को गिरफ़्तार करना है वो 10 दिन पहले हमको इत्तला करे और उसके बाद सारी कार्रवाई होगी। लेकिन मैं इस पर बात करना चाहता हूँ कि क्या हमारी अदालतें आज़ाद हैं? क्या इनके पीछे ताकतवर हल्के हैं जो ये काम करवा रहे हैं, या क्या बात है? क्यों इस तरह के फ़ैसले आ रहे हैं? क्या ये फ़ैसला एक मखसूस ही लड़की के लिए है, या मतलब ये फ़ैसला तमाम उन लोगों के लिए नहीं होना चाहिए जो गरीब लोग 5-5 साल से जेलों में सड़ रहे हैं, जो बैठे हुए हैं, जो अपने वालिदैन से, अपने औलाद से, भाइयों से दूर है, एक 5-5 10-10 लाख के केस में वो अंदर पड़े हैं, और जो खरबों अरबों डॉलरों की करप्शन करके लंदन भागे हुए थे, उनके लिए ये सहूलतें क्यों मैसर हैं? मेरे अजीज़ों, बात करने के लिए बहुत है, लेकिन चंद अहम बातें जो हैं वही हम आपके साथ करेंगे, क्योंकि यहाँ पाकिस्तान है और पाकिस्तान में रहते हुए ना मीडिया आज़ाद है, ना अदलिया आज़ाद है। मैं समझता हूँ कोई बंदा आज़ाद नहीं है, और हमारी जो जमहूरियत है वो ख़तरे में है, क्योंकि जमहूरियत नाम की कोई चीज़ भी पाकिस्तान में नज़र नहीं आती। क्या जज साहब को ये रिमार्क्स नहीं देने चाहिए थे कि मरियम नवाज़ अगर नैब का केस है तो उसको आप अरेस्ट करके अपनी तफ्तीश करें, और तफ्तीश करने के बाद अगर वो बेगुनाह होती है तो तब जाके अदालत उनको छोड़ेगी। लेकिन ऐसे फैसले जब आते हैं तो अवाम हमारी बड़ी ही समझदार है। अब लोग बेवकूफ़ नहीं हैं कि इनकी बातों को समझ ना सकें, और लोग समझते हैं कि कहीं ना कहीं तो हमारे ताकतवर हलकों का इनके ऊपर हाथ होता है, जिसकी वजह से इस तरह के फैसले आते हैं। ये मैं समझता हूँ कि ये फ़ैसला जो हमारी अदलिया हमारे लिए काबिल एहतराम है, हम उनकी बहुत इज़्ज़त करते हैं। लेकिन एक तरफ मरियम नवाज़ का केस, एक तरफ चंद उन लोगों के केस जो बगैर वारंट के, जो हमारे घर की चारदीवारी है उसको पामाल करते हैं और उनको अरेस्ट कर किया जाता है। तो ये सब कुछ कौन करवा रहा है? सवाल ये है। हमारी अदलिया कहाँ पर है? क्या हमारी अदलिया जमहूरियत के तहत चाह रही है कि हमारी अदलिया जो है वो जमहूरियत को पुख्ता करने में अहम किरदार अदा कर रही है? ये सब चीज़ें जो हैं वो बड़ी सोचने वाली हैं। मरियम नवाज़ लंदन में एक छोटी सर्जरी करवाने के लिए गई हुई थी, और उसने आज पाकिस्तान आना है, तो जब उसने आना था तो तब ही अदालत का ये फ़ैसला क्यों आया? इस पे बहुत से सवालिया निशान हैं, और बहुत से लोग इस पर बात भी करना चाह रहे हैं, और बहुत से लोगों के बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। और मैं अदलिया से गुजारिश करना चाहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए कि सर, आप मेहरबानी करके इस मुल्क की जमहूरियत का ख्याल करें। हमारे ऐसे इस तरह की बातों से जमहूरियत को बहुत नुकसान पहुँचता है, और फ़ैसले मेरिट पर दें। एक इंसान के लिए मेरिट नहीं होना चाहिए, पाकिस्तान में रहने वाले एक-एक शख्स के लिए जो है वो मेरिट बरकरार रहना चाहिए। मरियम नवाज़ जो है वो, यहाँ तक हम कह सकते हैं कि इस टाइम वो बहुत सारी सबकी लाडली भी है, और मुझे अपने दारों पर बहुत अफ़सोस होता है, क्योंकि जब इस तरह के फ़ैसले आते हैं, जहाँ तो वो सब के लिए एक जैसे फ़ैसले करें। क्या इस टाइम मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियाँ एक तरफ, और हमारे जो तहरीक इंसाफ पार्टी है वो एक तरफ। इमरान साहब कहते हैं कि यहाँ पर हमने पाकिस्तान में रहते हुए गरीबों की मदद करनी है, गरीबों के लिए अपनी आवाज़ को बुलंद करना है, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में वाहिद एक लीडर है जो कि ये काम कर सकता है। इसके अलावा कोई ऐसा लीडर नहीं है जो कि पाकिस्तान को बचा सके। और दूसरी तरफ मैं आज सुबह मैं सीनियर वकील बाबर अवान साहब जो पीटीआई के रहनुमा हैं उनकी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो बहुत ज़्यादा उन्होंने बातें की, और बड़ी ऑथेंटिक बातें थी, और वो बड़ी अच्छी बातें थी, और मैं समझता हूँ कि ये बातें होना भी बहुत ज़रूरी थी। उन्होंने आज फवाद हुसैन साहब के भाई को, जो कि फराज जिनका नाम था, जब वो पुलिस कस्टडी से वो रहा होकर आए तो वो देखा कि उनके सर के ऊपर चोट लगी थी,
اور وہ بابر اعوان صاحب کا کہنا تھا کہ ان کے سر سے خون ابھی تک ٹپک رہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ پولیس کی کسٹڈی میں ان پر تشدد کیا گیا اور ان پر بہت ظلم کیا گیا۔ یہ ایک دفعہ نہیں ہوا، جب سے ہماری پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی ہے تب سے ہی بہت سارے صحافیوں پر کے ساتھ ایسا سلوک ہوا۔ اس کے بعد شہباز گل صاحب پر بھی اس طرح کا تشدد کیا گیا۔ عظیم سواتی صاحب بھی، شہباز گل صاحب نے کہا کہ ہاں ان کے ساتھ ان کے کپڑے اتارے گئے، ان کے ننگی کر کے ویڈیو بنائی گئی اور بہت سی ایسی چیزیں جو انہوں نے پیشن گوئیاں کی۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر رہتے ہوئے کسی کی عزت مجھے اس ٹائم محفوظ نہیں لگ رہی۔ پی ڈی ایم گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے پاکستان ملک ہمارا ایک بہت ہی اچھا ملک ہے، یہاں پر بسنے والے سب آزاد تھے، لیکن جب سے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی ہے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بندہ یہاں پہ آزاد ہے۔ ہر بات کرنے والے کو پکڑ کر جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، ان پہ مختلف قسم کے کیسز بنا دیے جاتے ہیں جو قابل مذمت بات ہیں۔ پاکستان میں رہتے ہوئے ہم یہاں پر ٹیکس دیتے ہیں اور جو ٹیکس لیتے ہیں وہ بدماش بنے ہوئے ہیں، اور جو ہماری ٹیکسوں سے وہ تنخواہیں لیتے ہیں اور وہی لوگ ہم کے اوپر بدماش بنے ہوئے ہیں کہ ہاں جو لوگ ہمارے ٹیکسوں سے تنخواہیں لیتے ہیں ان کو چاہیے نہیں کہ اپنی غریب عوام کی حفاظت کریں اور کچھ چند لوگ جو پی ڈی ایم میں شامل ہیں ان کی خدمت کرنا چھوڑ دیں۔ سو بات بڑی ہی واضح ہے کہ جو فؤاد حسین صاحب کے ساتھ ہوا وہ قابل مذمت ہے۔ ان کے گھر میں چار دیواری کا پامال کو ٹھوس پہنچی، ان کے گھر میں بغیر وارنٹ کے وہ ہماری جو پولیس ہے وہ گھس گئی اور وہاں پر ان کو پکڑا گیا، پھر ان کو لاہور کی سڑکوں پر گھمایا گیا۔ جب لاہور ہائی کورٹ نے شام 6 بجے پیش ہونے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں جانے کے بجائے وہ فؤاد حسین صاحب کو اسلام آباد لے گئے۔ یہ کیا ہے؟ کیا یہ لاہور ہائی کورٹ کی توہین نہیں تھی؟ کیا لاہور ہائی کورٹ اسی طرح خاموش تماشائی بنا رہے گا؟ کیا لاہور ہائی کورٹ پر اس پر ایکشن نہیں لینا چاہیے تھا؟ لاہور ہائی کورٹ کو چاہیے تھا کہ آئی جی پنجاب صاحب کو اور آئی جی اسلام آباد صاحب کو بلاتے اور پوچھتے کہ عدالت کی آپ نے جو توہین کی ہے یہ کیوں کی ہے، اور ان کو میرے خیال میں معطل کرتے، اور معطل کرنے کے بعد ان پر انکوائری ہوتی اور انکوائری میں جو ثابت ہوتا وہی اس کا فیصلہ ہوتا۔ لیکن افسوس کہ یہاں پر ایسا نہیں ہوتا، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ فؤاد حسین صاحب پر جو درخواست دی تھی پولیس کسٹڈی کی وہ بھی عدالت نے خارج کر دی، اور مریم نواز صاحب کو اتنا تحفظ دیا گیا، ان کو کہا گیا کہ جب ان کو ریسٹ کرنا ہے 10 دن پہلے آپ بتائیے گا، کیونکہ یہ شہزادی ہیں، کیونکہ یہ جو ہیں ہماری بہت اہم پاکستان کی بیٹی ہیں، باقی بیٹیاں نہیں ہیں، ایک اکیلی بیٹی ہے وہ ہے مریم نواز۔ تو کیا اتنا تحفظ کوئی کسی کو کیسے دے سکتا ہے کہ جب وہ اتنا بڑا چور ہو، اتنا بڑا ڈکیٹ ہو اور پھر بھی ان کو تحفظ ملے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑھ کر ہمارے ملک کے لیے اور کوئی بدقسمتی کی بات نہیں ہے۔ محسن نقوی صاحب، آپ پی ڈی ایم کو تحفظ دینے سے بہتر ہے کہ عام شہریوں کی حفاظت کریں، شفاف الیکشن کروائیں اور اپنے گھر جائیں۔ ناظرین، آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا آج جو عدالت نے ریمارکس دیے ہیں مریم نواز صاحبہ کے لیے کہ ان کو جس نے بھی ریسٹ کرنا ہے وہ 10 دن پہلے اجازت سے لینا ضروری ہے، یا پھر جو فؤاد حسین کے ساتھ ہوا ہے وہ ٹھیک ہوا ہے؟ ان تمام معلومات کو آپ پرکھیے، جانچیے اور پھر فیصلہ کیجیے۔ آپ لوگوں کا آج کا ویلوگ اختتام کو پہنچا۔ اپنے ہوسٹ جرنلسٹ ارسلان شہزاد کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا نگہبان ہو، پھر ملیں گے